बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सजिटेरियंस। ये महीना आप लोगों के लिए 3 बड़ी खुशखबरियां ला रहा है और 3 मामलात में ही आप लोगों को मोहतात रहना होगा। अब देखिए, ये महीना एक ट्रांजिशन भी है, एक बड़ी चेंज का महीना भी है। महीने के आगाज़ में ही चांद ग्रहण भी है। लेकिन सबसे पहले हम खुशखबरियों की अगर हम बात करें तो 11 मार्च से आपके वो तमाम काम जो पिछले कई महीनों से अटके हुए थे, रुक रहे थे, अब आपके कामों में तेज़ी आना शुरू हो जाएगी। वो रुकावटें दूर होना शुरू हो जाएंगी। आपके काम अचानक से तेज़ होना शुरू हो जाएंगे। अगर आप एक फ्रस्ट्रेशन का शिकार थे, मायूसी थी, तो अब आपके अंदर एक जीने की नई उमंग जाग उठेगी। आपको महसूस होना शुरू हो जाएगा कि जैसे आपके काम अब चलना शुरू हो गए हैं। जीने की एक नई उमंग, खुशकिस्मती का एहसास आपको होना शुरू हो जाएगा। एक तो 11 मार्च के बाद से ये एनर्जी आप लोगों को देखने को मिलेगी। दूसरा, 18 मार्च के बाद आप लोगों का जहन बहुत एक्टिव हो जाएगा, बहुत तेज़ हो जाएंगे। आपकी सोच, आपकी अप्रोच, आपका विजन बहुत क्लियर हो जाएगा, बड़े ज़हीन हो जाएंगे। आप लोग अगर कोई नया कोर्स करना चाहते हैं, कुछ नई लैंग्वेज सीखना चाहते हैं, रिसर्च करना चाहते हैं, तो ये टाइम आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। आप कोई भी काम कर रहे हैं, आपको अपने लोगों के अंदर एक पहचान मिलेगी। आपकी बातें तहकीक शुदा होंगी। आपके आसपास के लोग आपकी बातों को सराहेंगे। इसके अलावा इस अरसे में आप लोगों ने एक काम का और ध्यान करना है। अगर आपके बच्चे कोई कंपेटिटिव एग्ज़ाम देने वाले हैं तो उनको आपने पुश करना है, क्योंकि अगर इस वक्त वो मेहनत करते हैं 18 मार्च के बाद तो उन्हें कोई बड़ी कामयाबी मिल सकती है। इसके अलावा भी अगर आप सोशल मीडिया में काम करते हैं, कम्युनिकेशन का कोई काम करते हैं, राइटर हैं, पोएट हैं, डिज़ाइनर हैं, तो ये वक्त आप लोगों के लिए बहुत अच्छा, बड़ा प्रोडक्टिव वक्त रहेगा। और मार्च का जो आखिर है वो आपकी जो तख्लीकी सलाहियतें हैं, जो आपकी क्रिएटिव एबिलिटीज़ हैं, उनके अरूज का दौर होगा, अरूज का टाइम शुरू हो जाएगा। क्योंकि वीनस की पोजीशन आप लोगों के लिए बहुत अच्छी हो जाएगी। आपकी ज़िंदगी में वैसे भी कंफर्ट आएगा, लग्जरीज आएंगी। आप अपने लिए कोई कंफर्टेबल चीज़ खरीद सकते हैं, कोई ऐसी चीज़ खरीद सकते हैं कि जिसकी वजह से आपकी ज़िंदगी में सुख बढ़ेगा। अगर आप फनकार हैं, खिलाड़ी हैं, कोई क्रिएटिव काम करते हैं, तो आपको शोहरत मिलेगी, पजीराई मिलेगी। ये 3 खुशखबरियाँ होगी। अब मोहतात आपने कहाँ कहाँ रहना है, जो काम जहाँ पे आपको अलर्ट रहना होगा वो है महीने के आगाज़ में चांद ग्रहण हो रहा है 3 मार्च को। तो इस अरसे में आपने अपने करियर में और आपके जो लोगों के साथ राबते हैं, इन मामलात पर आपने ज़्यादा तवज्जो देनी है, क्योंकि इस अरसे में आप थोड़े जल्दबाज भी रहेंगे। तो अगर आप जज्बात में आकर कोई काम नया शुरू करते हैं तो भी गलत है। जज्बात में आकर कोई अपना लगाया काम छोड़ते हैं तो उसका भी आपको बाद में पछतावा होगा। तो ये वक्त जॉब छोड़ने का वक्त नहीं है, कोई बड़ी तब्दीली करने का वक्त नहीं है। ये वक्त बस चुप करके आगे चलने का वक्त है। ख़ासतौर पर 3 मार्च से लेकर 10 मार्च तक, बल्कि पहले 10 दिन मार्च के जो हैं, ये आप लोगों को थोड़ा खामोशी के साथ ही गुजारने चाहिए। दूसरा, 20 मार्च तक गलत फहमियाँ हो सकती हैं। कुछ ईमेल, मैसेजेस, फ़ोन कॉल्स, कुछ ऐसी चीज़ें जो कोई गलती हो सकती है, बात गलत हो सकती है, सुनने में कोई गलत फहमी हो सकती है। तो ये वक्त कुछ नए कॉन्ट्रैक्ट करने का वक्त भी नहीं होगा। लेकिन अगर आप पहले से कोई काम कारोबार कर रहे हैं तो 11 मार्च से उन कामों के अंदर तेज़ी आएगी, रुकावटें दूर होना शुरू हो जाएंगी। अच्छा, इसके बाद आप अगर अपने घर में मौजूद हैं और आपके घर में कोई बड़े बुज़ुर्ग हैं तो उनकी सेहत आपको थोड़ा परेशान कर सकती है।
صحت کے حوالے سے کوئی پریشانی ہو سکتی ہے، یا آپ کو اپنے گھر کے کسی بڑے بزرگ کے ساتھ کسی اختلاف کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ گھر کو آپ ری ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں، گھر کو آپ کچھ تزئین و آرائش والے کام کر سکتے ہیں، یا گھر کی جو مرمت ہے اس پر آپ کے خرچے ہو سکتے ہیں، ایسے کاموں پر آپ کی توجہ تھوڑی زیادہ رہے گی۔ تو اگر اوورال دیکھیں تو پہلے 10 دن حساس ہیں، ان 10 دنوں میں 5 دن خاص طور پر مارچ کے پہلے 5 دن یہ کچھ زیادہ حساس رہیں گے۔ خاموشی اختیار کرنی چاہیے، کوئی بڑا فیصلہ آپ کو پہلے 5 دنوں میں نہیں لینا۔ 11 مارچ سے آپ لوگوں کے لیے خوش قسمتی کا آغاز ہو جائے گا، جوپیٹر کی پوزیشن بہت بہتر ہو جائے گی، تو جو پرانے کام آپ لوگوں کے چل رہے ہیں ان کاموں پر آپ لوگوں کو کام دوبارہ سے شروع کرنا چاہیے، محنت شروع کرنی چاہیے، کاموں میں تیزی آئے گی۔ 15 سے 18 مارچ تک اسٹوڈنٹس کے لیے بہت اچھا وقت ہوگا، کوئی نیا کام شروع کر سکتے ہیں، کوئی نیا کورس آپ لوگ لے سکتے ہیں، کسی نئے کورس میں ایڈمیشن لے سکتے ہیں۔ 21 مارچ کا دن پھر سے آپ لوگوں کے لیے ایک بڑی تبدیلی کا وقت ہوگا، شاپنگ کریں گے، مہنگی چیزیں خرید سکتے ہیں، آپ کھل کے بات کر سکتے ہیں، میڈیا، سوشل میڈیا پر کام کرنے والے لوگ، وکلا یا کوئی بھی ایسا کام جو آپ بول کے کرتے ہیں وہاں سے آپ لوگوں کو فائدہ ہوگا۔ اس کے علاوہ 26 مارچ سے 31 مارچ تک آپ لوگ کافی سوشل بھی ہو جائیں گے، آپ لوگوں کو کچھ برتھ ڈے پارٹیز، شادی کی تقریبات، ایسی جگہوں پر جانے کا موقع ملے گا، نئے لوگوں سے ملنے کا موقع ملے گا، پرانے لوگوں سے ملنے کا موقع ملے گا، روٹھوں کو منانے کا موقع ملے گا۔ تو جو رشتے خراب ہو رہے ہیں ان کو ٹھیک کرنے کا اب آپ کو موقع ملنا شروع ہو جائے گا۔ 26 مارچ سے لے کر 31 مارچ تک کا جو وقت ہے یہ فائنانسز کے حوالے سے بھی بہت اچھا رہے گا، مطلب اس عرصے میں ڈوبی پھنسی رقم آپ کو مل سکتی ہے۔ اور 21 مارچ کے بعد آپ اگر پروموشن کے انتظار میں ہیں تو جو آخری 10 دن ہیں اس میں آپ کا پروموشن بھی ہو سکتا ہے، کوئی ترقی ہو سکتی ہے، کوئی نئی ذمہ داری آپ لوگوں کو مل سکتی ہے۔ تو ویسے بھی آخری 10 دن جو ہیں یہ انویسٹمنٹ کے حوالے سے بھی اچھے ہیں، تو اگر آپ کہیں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو بھی یہ ٹائم بہتر رہے گا۔ ہاں، محبت کے حوالے سے جو معاملات ہیں وہ آخری جو 5 دن ہیں یا آخری 6 دن بنتے ہیں 25 مارچ کے بعد معاملات اچھے ہو جائیں گے۔ اور ویسے بھی آخری جو ہفتہ ہے یہ آپ لوگوں کے لیے کچھ زیادہ رومانٹک بھی رہے گا، آپ کا اپنے پارٹنر کے ساتھ تعلق بہت خوبصورت ہو جائے گا، قربت بڑھے گی۔ جاتے جاتے دعا ہے اللہ آپ لوگوں کے لیے بڑی آسانیاں لے کر آئے، اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں خوشیاں لائے، خوشحالیاں لائے۔ یہ جو رمضان کی برکتیں ہیں اللہ آپ کو یہ برکتیں سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ آپ کے تمام دکھ دردوں کو خوشیوں میں، خوشحالیوں میں بدل دے، اور آپ جس کام کے لیے دعا کر رہے ہیں، جن کاموں کے لیے آپ کوششیں کر رہے ہیں، اللہ آپ کی تمام جائز حاجات کو، آپ کی کوششوں کو کامیاب کرے، آمین۔ اللہ آپ کو صحت دے، خوش رکھے، خوشیاں تقسیم کرنے والا بنائے، اور میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ اور اگر آپ اپنی ریڈنگ لینا چاہتے ہیں، پرسنل کیلکولیشنز کروانا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ اپنی برتھ ڈیٹیل شیئر کریں گے، اور فیس پے کرنے کے بعد آپ کو تمام ریڈنگز ڈیٹیل میں دے دی جائیں گی۔ اگین خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ اللہ حافظ۔